सिंध में मुकम्मल अनारकी और तबाही है। सूबाई हुकूमत नाकाम हो चुकी, आवाम के लिए कुछ नहीं किया। सुप्रीम कोर्ट बरहम। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने तजावुजात केस में रिमार्क्स दिए कि हुक्मरान सिर्फ एंजॉय कर रहे हैं। जितने मंसूबे सिंध में शुरू किए सब जाया हो गए। सूबे को कौन ठीक करेगा? क्या वफाकी हुकूमत को कहें? अटॉर्नी जनरल ने अदालत को आगाह किया कि कराची के मामले पर संजीदगी से सोच रहे हैं। तमाम आईनी और कानूनी पहलुओं पर गौर किया जा रहा है, जल्द फैसला होगा। सुप्रीम कोर्ट का कराची के तमाम नालों की सफाई का काम एनडीएमए के हवाले करने का हुक्म। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने रिमार्क्स दिए कि लोग नालों पर घर बना रहे हैं। यहां माफिया बैठे हैं जिनका मकसद सिर्फ कमाई है। एडवोकेट जनरल ने कहा कि वो जाते हैं तो लोग मारना शुरू कर देते हैं, जिस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि यही तो आपकी हुकूमत की रिट है। कोई लाओ लश्कर ना ही हटो बचो का शोर। वज़ीर आला पंजाब बगैर प्रोटोकॉल पहुंचे नैब लाहौर। शराब के लाइसेंस इजरा के इल्जाम में उस्मान बुज़दार पेश हुए। नैब की जानिब से सवालनामा दिया गया। 18 अगस्त तक जवाब जमा कराने का कहा। उस्मान बुज़दार कहते हैं नैब के सामने अपना मौक़िफ़ पेश किया और लाइसेंस के मामले पर हक़ाइक़ से आगाह किया। आईनी इदारों के एहतराम पर यकीन रखते हैं। जब आप कानूनी चाराजोई नहीं कर सकते तो फिर जुल्म करते हो। मरियम नवाज का ट्वीट। कहा कारकुन लाठी चार्ज के बाद कैदो बंद बर्दाश्त कर रहे हैं। नैब लाहौर ने पथराव से ऑफिस को पहुंचने वाले नुकसान की तस्वीर जारी कर दी। हंगामा आराई करने पर मरियम नवाज, राना सनाउल्लाह, परवेज रशीद और दीगर के खिलाफ मुकदमा दर्ज। गिरफ्तार लीगी एमपीए अदनान फरीद समेत 58 अफराद को 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। मरियम नवाज की नैब में पेशी के मौके पर हंगामा आराई की कौमी असम्बली में भी गूंज। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि लोग जानना चाहेंगे गाड़ियों में पत्थर कहां से नमूदार हो गए। ख्वाजा आसिफ बोले कल राना तनवीर यहां बैठे थे, पर्चा उन पर लाहौर में दर्ज कर लिया गया। कौमी असम्बली में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लफ्ज़ लाजमी शामिल करने की करारदाद मुत्तफ़िक़ा तौर पर मंजूर। करारदाद वज़ीर ममलिकत अली मोहम्मद खान ने पेश की। करारदाद में कहा कि यह ऐवान हुकूमत से मुतालिबा करता है कि तमाम नसाबी और सरकारी दस्तावेज़ात में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ खातिमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़रूर लिखा जाए। इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल इस्लामाबाद ट्रस्ट बिल भी मंजूर। करंट लगने से अमवात। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद के इलेक्ट्रिक के खिलाफ पहला मुकदमा दर्ज। सीईओ के इलेक्ट्रिक मोनसलवी एफआईआर में नामजद, ताहाल गिरफ्तार न हो सके। डिस्ट्रीब्यूशन हेड आमिर ज़िया, आईबीसी सिक्योरिटी अफसर भी मुकदमे में नामजद। डिफेंस फेज 7 में के इलेक्ट्रिक की मुबैना गफलत से नौजवान जाँ बहक हुआ। कराची में मानसून के दौरान करंट लगने से 25 अफराद जान की बाजी हार चुके। सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के बावजूद कराची के मुख्तलिफ इलाकों में एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग जारी। मलीर, लांठी, कोरंगी, नाथा खान में बिजली की आंख मचोली। नॉर्थ कराची, लाइन्स एरिया, सुरजानी टाउन और सदर के इलाके में भी बिजली बंद। के इलेक्ट्रिक ने गरीब शहरी को 62,000 रुपए बिल भेज दिया। के इलेक्ट्रिक का सताया नौजवान इंसाफ के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। ईसीसी का न्यूयॉर्क में पीआईए के रूस वेलेट होटल से मुतल्लिक बड़ा फैसला। होटल का कर्ज चुकाने के लिए $105 मिलियन जारी करने की मंजूरी। गैर मुल्की कंपनी कर्ज की आड़ में रूस वेलेट होटल में जबरी शराकतदारी के लिए सरगर्म थी। पेशावर बीआरटी मंसूबा मुकम्मल। वज़ीर आज़म इमरान खान कल मंसूबे का इफ्तिताह करेंगे। इफ्तिताही तकरीब के दावतनामे जारी। वज़ीर आला केपी महमूद खान और सूबाई काबीना के अरकान तकरीब में शरीक होंगे।
कराची में दूध के बाद आटा माफिया सरगर्म, फी किलो 5 रुपए महंगा कर दिया। फाइन आटा 70 रुपए किलो फरोख्त होने लगा। चक्की का आटा 75 रुपए किलो तक जा पहुंचा। 2.5 नंबर आटा 65 रुपए का किलो मिल रहा है। कोरोना वायरस के बाद जारी 24 घंटों के दौरान 730 नए केसेस रिपोर्ट। मुतासरीन की तादाद 2,85,921 हो गई। मजीद 17 मरीज चल बसे। अमवात 6,129 तक जा पहुंचे। मुल्क भर में एक्टिव केसेस 16,599 रह गए। भारत में मुसलमानों पर जमीन तंग होने लगी। भारतीय शहर बेंगलौर में पुलिस ने 3 मुसलमानों को शहीद कर दिया। 110 गिरफ्तार। कांग्रेस से ताल्लुक रखने वाले एमएलए अखंडा श्रीनिवास के भतीजे के मुसलमानों के खिलाफ तौहीन-आमेज पोस्ट। शहर के हालात कशीदा। जश्न आज़ादी की तैयारियां उरूज पर। शहर शहर सब्ज हिलाली परचमों की बहार। झंडों, झंडियों और बरकी कुमकुमों से सजने लगी गलियां और बाजार। आप जश्न आज़ादी की तैयारी किस तरह कर रहे हैं? कौमी परचम के साथ तस्वीर 0334 1920 268 पर 92 न्यूज़ को भेजिए, हम नशर करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। 92 न्यूज़ बुलेटिन के साथ मैं हूँ यासिर रशीद और मैं हूँ आपके साथ सैयदा इकरा बुखारी। हेडलाइंस आपने जाने बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत अशिया ख़ुरोनोश की कीमतों से मुताल्लिक़ इजलास। ज़राए के मुताबिक वफाकी वज़रा, मुआविनीन और आला हुक्काम शरीक हैं। सूबाई चीफ सेक्रेटरीज वीडियो लिंक के जरिए शरीक हैं। अशियाए ख़ुरोनोश की कीमतों से मुतल्लिक ब्रीफिंग दी गई और ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई से भी वज़ीर आज़म को आगाह किया गया। वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत अशियाए ख़ुरोनोश की कीमतों से मुतल्लिक इजलास। इसी हवाले से मज़ीद तफ़सीलात जानेंगे अपने नुमाइंदा फ़हीम अख्तर से। फ़हीम अख्तर, कहिएगा, ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ अब तक क्या कार्रवाई अमल में आई, क्या ब्रीफ किया गया वज़ीर आज़म को? देखिए, वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत अशिया ख़ुरोनोश की कीमतों पर इजलास जो है वो शुरू हो चुका है। इजलास में वफाकी वज़रा, मुआविनीन और जो आला हुकाम है वो शरीक हैं, जबकि सूबाई चीफ सेक्रेटरी वीडियो लिंक के जरिए इस इजलास में मौजूद हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान को अशिया ख़ुरोनोश की कीमतों से मुताल्लिक़ जो है वो ब्रीफिंग दी जा रही है और ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ अब तक जो कार्रवाई हुई है उस हवाले से भी वज़ीर आज़म को आगाह किया जा रहा है। जबकि सूबाई सतह पर अशिया की जो कीमतें हैं उनके मॉनिटरिंग से मुताल्लिक़ जो हिकमत अमली है उस पर ब्रीफिंग की जा रही है। जबकि वज़ीर आज़म को बताया जा रहा है कि ज़ख़ीरा अंदोज़ों के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है और आज के इजलास में वज़ीर आज़म इमरान खान मज़ीद हिदायत भी देंगे, क्योंकि जो अवामी सतह पर काफ़ी ज़्यादा नेगेटिविटी फैल रही है हुकूमत के हवाले से अशिया ख़ुरोनोश की कीमतें और बिलखुसूस जो ब्लैक मार्केटिंग है वो ज़्यादा होती जा रही है। मनफी तासुर को ख़त्म करने के लिए वज़ीर आज़म अहकाम जारी करेंगे। बहुत शुक्रिया फ़हीम अख्तर। नाज़रीन, वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार की नैब लाहौर में पेशी की अंदरूनी कहानी सामने आ चुकी है। ज़राए के मुताबिक नैब के बेशतर सवालात पर उस्मान बुज़दार ने लाइल्मी का इजहार किया। मजीद वक्त दिया जाए, मालूमात इकट्ठी करके आगाह करूंगा, उस्मान बुज़दार का नैब को जवाब। नैब ने उस्मान बुज़दार को 12 सफ़ात पर मुश्तमिल सवालनामा भी जारी कर दिया। बात करेंगे, शाहिद चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। शाहिद चौधरी, बताइएगा कितने सवालात में से उन्होंने सेटिस्फाई कर सके नैब को? जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार जो हैं आज नैब लाहौर में जो है वो पेश हुए, जहां पर 1 घंटा 40 मिनट तक जो है उनसे जो है वो तहकीकात की गई। नैब हुकाम की जानिब से जो है उनसे 12 सवालात पर मुश्तमिल एक परफार्मा जो है वो भी जारी कर दिया गया है और ज़राए का कहना है कि वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने जो है बेशतर सवालात पर लाइल्मी का इजहार किया और उनका ये कहना था कि मुझे मज़ीद वक्त जो है वो दिया जाए, मैं मालूमात इकट्ठी करके नैब को आगाह करूँगा। और इसके साथ साथ उनका वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से उनके अहले खाना और उनके असासों की तफसीलात जमा करवाने की हदायत जो है वो भी की गई है। इसके साथ साथ नैब की जानिब से वज़ीर आला पंजाब को 12 सवालात का सवालनामा जो है वो भी जारी किया गया है। सवालनामे के जवाबात जो हैं 18 अगस्त तक जो है उनको जो है वो जमा करवाने होंगे। इसके साथ साथ वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार पर जो इल्ज़ाम मुबैना तौर पर करप्शन का 5 करोड़ का आयद किया गया था, उस हवाले से भी जो है उनसे पूछा गया। उस हवाले से भी उनका कहना था कि मुझे इस हवाले से कोई इल्म नहीं है, मेरे इल्म में नहीं कि किसने कितनी रिश्वत ली है। जबकि वज़ीर आला पंजाब को दर्ज सवालात के
जवाबात जो है वो जमा करवाने के हवाले से भी आगाह किया गया है। निजी होटल के लिए 5 करोड़ की रिश्वत के हवाले से भी उनका कहना था कि इस हवाले से उनको जो है इल्म नहीं है। उनका ये कहना था कि एहतसाब के अमल पर मुकम्मल यकीन रखता हूँ, जब भी बुलाएंगे मैं पेश होऊंगा। नैब को वज़ीर आला हाउस समेत इस केस से मुतल्लिक जो भी रिकॉर्ड चाहिए होगा इसकी फराहमी को हर सूरत यकीनी बनाऊंगा। जी, नैब ने उस्मान बुज़दार को 12 सफ़हात पर मुश्तमिल सवालनामा जारी कर दिया। शाहिद चौधरी अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। मरीम नवाज एक बार फिर ट्विटर पर सरगर्म, गाड़ी को नुकसान की वीडियो जारी कर दी। कहती हैं उनकी गाड़ी पर पत्थरों से बुरी तरह हमला किया गया, पुलिस को इल्म ही नहीं था। पुलिस को इल्म नहीं था कि उनकी कार बुलेट प्रूफ है, लेकिन वो जो कुछ करना चाह रहे थे सब कुछ वाज़ेह है। उनकी गाड़ी को देखें और फैसला करें, क्या ये सिर्फ पत्थरों का हमला था? लीगी कारकुनों को सलाम पेश करती हूँ, पत्थरों के लिए अपने सीने आगे किए। कारकुनों ने लाठी चार्ज बर्दाश्त किया और अब कैदोबंद बर्दाश्त कर रहे हैं। मरीम नवाज एक बार फिर ट्विटर पर सरगर्म हो चुकी हैं, गाड़ी को नुकसान की वीडियो जारी करती है और साथ में ये लिखा है कि उनकी गाड़ी पर पत्थरों से बुरी तरह हमला किया गया। पुलिस को इल्म नहीं था कि उनकी कार बुलेट प्रूफ है, लेकिन वो जो कुछ करना चाह रहे थे सब कुछ वाज़ेह है। साथ में उनका लिखना था कि उनकी गाड़ी को देखिए और फैसला कीजिए कि क्या ये सिर्फ पत्थरों का हमला था। लीगी कारकुनों को सलाम पेश करती हूँ कि पत्थरों के लिए अपने सीने आगे किए। नाज़रीन, लाहौर की मकामी अदालत ने नैब ऑफिस के बाहर हंगामा आराई करने के इल्ज़ाम में गिरफ्तार तमाम कारकुनान को जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया है और उनकी जमानत पर रिहाई के लिए दरखास्तों पर कल के लिए नोटिस जारी कर दिया। तफसीलात शकील सईद की रिपोर्ट में देखिए। नैब दफ्तर के बाहर तोड़फोड़ और हंगामा आराई करने वाले लीगी कारकुनों को अदालत में पेश किया गया। साबिक रुकन असम्बली और टिकटॉक स्टार समेत 58 लीगी कारकुनों को हथकड़ियों में लाहौर की जिला कचहरी में पेश किया गया। पुलिस की जानिब से अदालत के रूबरू मुलजमों की 8 रोजा जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की गई, जिसकी लीगी वकला ने मुखालफत की। वकला ने मौके पर इख्तियार किया कि गिरफ्तार कारकुनों से कोई चीज बरामद नहीं करनी, इसलिए जिस्मानी रिमांड न दिया जाए। जुडिशल मजिस्ट्रेट ने पुलिस की इस्तदा मुस्तरद करते हुए तमाम मुलजमान को 14 रोजा जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया और मुलजमान की रिहाई के लिए जमानत की दरखास्तों पर 13 अगस्त के लिए पुलिस को नोटिस जारी कर दिए। मरियम नवाज की पेशी के दौरान नैब दफ्तर के बाहर तोड़फोड़, पथराव और हंगामा आराई की गई थी, जिसके बाद पुलिस ने मुतअद्दिद कारकुनों को गिरफ्तार किया था। शकील सईद, 92 न्यूज़, लाहौर। कल राना तनवीर हुसैन यहाँ बैठे थे, उन पर पर्चा लाहौर में दर्ज कर लिया गया। पंजाब हुकूमत की इस हरकत का नोटिस लें। रहनुमा मुस्लिम लीग नून ख्वाजा आसिफ का कौमी असम्बली इजलास में इजहार ख्याल, कहा राना तनवीर हुसैन के खिलाफ मुकदमे पर तहरीक इस्तेहकाक लें। स्पीकर असद कैसर ने कहा कि तहरीक इस्तेहकाक दें, वो कमेटी को भेज देंगे। ये मेरे बाईं तरफ मेरा भाई राना तनवीर साहब बैठे हुए, कल ये यहाँ पे थे, इनके खिलाफ पर्चा हुआ है वहाँ पे लाहौर में। आप जो है जो कार्रवाई लाहौर में हुई है उसकी सदाकत का इस बात से अंदाज़ा कर सकते हैं कि राना तनवीर साहब कल हाउस में मौजूद थे, हाउस की पार्टिसिपेट जो कार्रवाई है उसमें हिस्सा ले रहे थे। आपके स्पीकर साहब के आपके चेंबर में बैठे हुए थे, आपके साथ बैठे हुए थे और FIR में राना तनवीर साहब का नाम है। इससे जाहिर होता है कि कितनी झूठी और कितनी गलत कार्रवाई जो है सारी की सारी झूठ पे मबनी जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जो अराकीन हैं, जो सपोर्टर्स हैं, वोटर्स हैं और वहाँ पे जो हमारे असम्बली के अराकीन पहुँचे थे उनके खिलाफ कितनी झूठी कार्रवाई पंजाब हुकूमत कर रही है। नाज़रीन, लोग जानना चाहेंगे गाड़ियों में पत्थर कहाँ से नमूदार हुए। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, कहा अगर कोई जाए वक़ुआ पर मौजूद नहीं था तो उसके खिलाफ कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। आपने अपना नुक्ता नज़र बताना था जिससे तवज्जो हटाने के लिए ड्रामा किया गया। मजीद क्या कहा, ये देखते हैं। लोग जानना चाहेंगे कि यकदम वो गाड़ियों में पत्थर कहाँ से नमूदार हो गए। वो जो सारी कार्रवाई थी, होना तो आपने पेश था अपना नुक्ता नज़र बयान करने के लिए, उससे तवज्जो हटाने के लिए एक नुक्ता नज़र है। ये सारा जो एक स्टेज्ड ड्रामा था वो किया गया। अगर वो मौके पे नहीं थे तो हरगिज़ इनका नाम आना ही नहीं चाहिए और इसकी तहकीक की जा सकती है और इसको देखा जा सकता है और अगर बिला जवाज़ इनका नाम आया है तो हम मिलके आपका साथ देंगे कि कोई इस किस्म की कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। आगे बढ़ते आपको बताएं कि सिंध में मुकम्मल एनार्की और तबाही है। सूबाई हुकूमत नाकाम हो चुकी है।
عوام کے لیے کچھ نہیں کیا گیا۔ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس گلزار احمد کے تجاوزات کیس میں ریمارکس، کہا حکمران صرف انجوائے کر رہے ہیں، جتنے منصوبے سندھ میں شروع کیے سب ضائع ہو گئے۔ صوبے کو کون ٹھیک کرے گا؟ کیا وفاقی حکومت کو کہیں؟ اٹارنی جنرل نے عدالت کو آگاہ کیا کہ کراچی کے معاملے پر سنجیدگی سے سوچ رہے ہیں، تمام آئینی و قانونی پہلوؤں پر غور کیا جا رہا ہے، جلد فیصلہ ہوگا۔ سپریم کورٹ نے کراچی کے تمام نالوں کی صفائی کا کام NDMA کے حوالے کرنے کا حکم دے دیا۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ لوگ نالوں پر گھر بنا رہے ہیں، یہاں مافیا بیٹھے ہیں جن کا مقصد صرف کمائی ہے۔ ایڈوکیٹ جنرل نے کہا کہ وہ جاتے ہیں تو لوگ مارنا شروع کر دیتے ہیں، جس پر چیف جسٹس نے کہا کہ یہی تو آپ کی حکومت کی رٹ ہے۔ کراچی میں نالوں پر تجاوزات کے خلاف آپریشن سے متعلق کیس کی سپریم کورٹ کراچی رجسٹری میں سماعت۔ کمشنر کراچی نے رپورٹ عدالت میں پیش کی۔ رپورٹ میں بتایا کہ کراچی میں 38 بڑے نالے ہیں اور 514 چھوٹے نالے DMCs کے پاس ہیں۔ کمشنر کراچی نے کہا کہ لوگ نالوں پر 10 سال سے رہ رہے ہیں۔ عدالت نے کمشنر کراچی کی رپورٹ پر عدم اطمینان کا اظہار کیا۔ سندھ حکومت اور لوکل گورنمنٹ پر بھی بھرم ہوئے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ پچھلے 20 برس میں آپ نے کچھ نہیں کیا، نہ سندھ حکومت کام کر رہی ہے نہ لوکل گورنمنٹ۔ ایڈوکیٹ جنرل نے کہا ہم جاتے ہیں تو لوگ مارنا شروع ہو جاتے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ یہی تو آپ کی حکومت کی رٹ ہے۔ سارے شہر میں جگہ جگہ گلیوں اور محلوں میں گٹر کا پانی موجود ہے، لوگ پتھر رکھ کر اس پر چلتے ہیں۔ ایڈوکیٹ جنرل نے کہا کہ 2 سے 3 ماہ میں نالوں سے تجاوزات ختم کرائیں گے۔ چیف جسٹس نے ایڈوکیٹ جنرل سے استفسار کیا کہ آپ کی حکومت کو کتنے سال ہو گئے ہیں؟ کراچی سے کشمور تک کی صورتحال بدتر ہے، سندھ حکومت مکمل ناکام ہو چکی ہے، آپ لوگ بیٹھ کر مزے کر رہے ہیں۔ کراچی میں حکومت کی رٹ کہاں ہے؟ سندھ کو بہتر کون بنائے گا؟ کراچی میں سڑک نہیں، بجلی نہیں، پانی نہیں، کیا باہر کے ملکوں میں بھی لوگ ایسے مسائل پر سپریم کورٹ جاتے ہیں؟ عدالت نے کہا کہ لوگ بیچارے مجبور ہو گئے ہیں، لوگ نالوں پر بیٹھ کر گھر بنا رہے ہیں، یہاں مافیا بیٹھے ہیں جن کا مقصد صرف کمائی ہے۔ چیف جسٹس نے ایڈوکیٹ جنرل کو کہا کہ آپ کو پتہ بھی نہیں کس کی جائیداد کس کے نام پر رجسٹرڈ ہو گئی، جتنے منصوبے سندھ میں شروع کیے سب ضائع ہو گئے۔ کراچی، سکھر، حیدرآباد، لاڑکانہ اور دادو سمیت کسی ضلع میں کوئی کام نہیں ہوا، 1 روپیہ بھی خرچ نہیں ہوا اور سب پیسہ ختم ہو گیا۔ پیسے آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں۔ کراچی میں صورتحال تشویشناک ہو گئی ہے۔ مجموعی طور پر حکومت تو بنی ہوئی ہے لیکن کام نہیں کر رہے۔ سپریم کورٹ نے کراچی کے تمام نالوں کی صفائی NDMA کے حوالے کرنے کا حکم دے دیا۔ NDMA نالوں کی صفائی کے ساتھ تجاوزات اور دیگر مسائل کو بھی دیکھے گی۔ عدالت نے شارع فیصل پر 14 اگست کے حوالے سے لگے سائن بورڈ پر بھی برہمی کا اظہار کیا اور کمشنر کراچی کو حکم دیا کہ تمام سائن بورڈ فوری ہٹائے جائیں۔ ارشد بیگ، 92 نیوز، کراچی۔ کرنٹ لگنے سے اموات، سپریم کورٹ کے حکم کے بعد کے الیکٹرک کے خلاف پہلا مقدمہ درج ہو چکا ہے۔ CEO کے الیکٹرک مونسلوی FIR میں نامزد ہیں لیکن تاحال گرفتار نہ ہو سکے۔ ڈسٹریبیوشن ہیڈ عامر ضیاء، IBC سیکیورٹی آفیسر بھی مقدمے میں نامزد۔ ڈیفنس فیز 7 میں کے الیکٹرک کی مبینہ غفلت سے نوجوان جاں بحق ہوا۔ کراچی میں مانسون کے دوران کرنٹ لگنے سے 25 افراد جان کی بازی ہار چکے ہیں۔ سپریم کورٹ کے واضح احکامات کے باوجود شہر بھر میں بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے۔ سپریم کورٹ نے لوڈ شیڈنگ صفر کرنے کا حکم دیا تھا لیکن مختلف علاقوں میں 7 سے 8 گھنٹے بجلی بند کی جا رہی ہے۔ کیمرامین محمد آصف اور ساتھی رپورٹر فیاض یونس کے ساتھ شیراز احمد، 92 نیوز، کراچی۔ ناظرین، کرنٹ لگنے سے اموات، سپریم کورٹ کے حکم کے بعد کے الیکٹرک کے خلاف پہلا مقدمہ تو درج ہو چکا۔ CEO کے الیکٹرک مونسلوی FIR میں نامزد بھی ہو چکے، تاحال گرفتار نہ ہو سکے۔ ڈسٹریبیوشن ہیڈ عامر ضیاء، IBC سیکیورٹی افسر بھی مقدمے میں نامزد ہیں۔ ڈیفنس فیز 7 میں کے الیکٹرک کی مبینہ غفلت سے نوجوان جاں بحق ہوا۔ کراچی میں مانسون کے دوران کرنٹ لگنے سے 25 افراد جان کی بازی ہار چکے۔ اسی ایشو پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں رہنما مسلم لیگ فنکشنل نصرت زہرا عباسی صاحبہ، رہنما تحریک انصاف فردوس شمیم نقوی صاحب اور تاجر رہنما سراج قاسم تیلی صاحب۔ بہت شکریہ آپ تمام احباب کے وقت کا۔ نصرت زہرا عباسی صاحبہ، کہیے گا کہ سپریم کورٹ کے حکم کے بعد مقدمہ تو درج کر لیا گیا مگر گرفتاری عمل میں نہ آ سکی، کیا سمجھتی ہیں کہ کوئی اثر و رسوخ اس گرفتاری کے درمیان حائل ہے؟ 92 نے کے الیکٹرک کے حوالے سے بہت زبردست ایشو کو ہائی لائٹ کیا۔ جو کراچی کے عوام کی تکلیفیں تھیں، کراچی کے عوام نے جس طریقے سے کہ الیکٹرک کو بھگتا ہے، اس میں میرے خیال میں دنیا میں کسی بھی شہر کے اس طرح کے حالات کی مثال نہیں ملتی، اور یہ میڈیا ہی کی بدولت ہے کہ سپریم کورٹ کو اس پر ایکشن لینا پڑا۔ ہم لوگوں نے بڑے احتجاج کیے، آپ نے دیکھا کہ GTA نے، PTI نے مل کر بڑا یہاں پر کراچی کے حوالے سے کے الیکٹرک کے خلاف
ایک دھرنا بھی دیا. کراچی کی عوام عذاب میں اور بارشوں میں تو اور ظلم ہو گیا. کتنے گھروں میں ماتم صفے بچھ گئی. گھروں سے باہر کھمبوں میں پتہ نہیں کہاں کہاں لوگوں کو, بچوں کو, نوجوانوں کو کرنٹ لگے ہیں, جس کی وجہ سے لوگوں کے گھروں میں لاشیں پہنچی ہیں. تو یہ چیزیں سندھ حکومت بھی دیکھ رہی ہے, وفاقی حکومت بھی دیکھ رہی تھی. عمر ایوب صاحب کو اتنے عرصے کے بعد چال آیا, وہ آئے, ان کے آنے سے بھی کے الیکٹرک نے کوئی سبق حاصل نہیں کیا, نہ وہ اس پر کچھ کر سکے نہ کے الیکٹرک نے ان کی کوئی بات مانی. بھائی جو سپریم کورٹ نے آج جو بھی کے الیکٹرک والوں کے ساتھ کیا ہے, میں سمجھتا ہوں صحیح کیا ہے. اس لیے کہ انہوں نے جو کراچی کے ساتھ کیا ہے یہ پھر بھی کم ہے. اس لیے کہ اتنے 15 سال ہو گئے ان کو, ابھی تک اپنا سیٹ اپ انہوں نے اپ ٹو ڈیٹ نہیں رکھا. کئی دنیا میں ہم جاتے ہیں, کبھی بجلی کی بات ہم سنتے بھی نہیں ہے کہ آج بجلی ہے نہیں ہے, کیا ہے کیا نہیں ہے. پلس یہ ہے کہ یہ مونوپولی ہے, مونوپولی نہیں ہونی چاہیے. 2023 میں ان کا اگریمنٹ ختم ہو رہا ہے. میری ریکویسٹ ہے سپریم کورٹ سے بھی, فیڈرل حکومت سے بھی, کہ اس کو رینیول میں کریکشن کیا جائے اور دوسری کمپنیوں کو الاؤ کیا جائے, تاکہ کراچی میں 3-4 کمپنیاں ہوں اور جو ہم لوگ بجلی استعمال کرنے والے کی چوائس ہو کہ وہ کس کمپنی سے خریدنا چاہتا ہے. ایک تو ہم پیسے دیں, اتنا زیادہ مہنگا کام کریں اور پھر سب برداشت کریں, اور چھوٹے لوگوں کے پاس, بیچاروں کے پاس کچھ ہوتا نہیں ہے, ان کو تنگ کرتے ہی ہے. تو میرا خیال سے یہ بالکل ٹھیک ہے اور موقع اچھا ہے. سپریم کورٹ کو اس کا ایکشن ری ایکشن بڑھانا چاہیے. اس کے علاوہ میں سپریم کورٹ کو تھینک یو کہنا چاہتا ہوں کہ وہ NDMA کو بھی سونپنے کا کام کیا ہے. وہ بھی میری ڈیمانڈ تھی, بڑے دنوں سے میں کہہ رہا تھا, اور اب سپریم کورٹ نے بھی سپورٹ کی ہے. انشاءاللہ تعالیٰ کراچی کا انفراسٹرکچر جلدی سے جلدی بہتر ہونا شروع ہوگا. یعنی آپ کی نظر میں کمپنی کوئی ایک نہیں 2-3 ہونی چاہیے, تبھی مسائل پر قابو پایا جا سکتا ہے. بہت شکریہ سراج قاسم تیلی صاحب, فردوس شمیم نقوی صاحب اور نصرت صحرا عباسی صاحبہ اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین, بھارت میں مسلمانوں کے لیے زمین تنگ ہونے لگی ہے. مذہبی تعصب اور نفرت کے واقعات میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے. بھارتی جماعت کانگریس کے MLA اکھنڈا سری نواس کے بھتیجے نوین کی سوشل میڈیا پر توہین آمیز پوسٹ سے مسلمانوں کے مذہبی جذبات کو شدید ٹھیس پہنچی ہے. توہین آمیز پوسٹ کے خلاف بھارتی شہر بنگلور میں مظاہرے ہو رہے ہیں اور حالات کشیدہ ہو چکے ہیں. پاکستان علماء کونسل کے رہنما علامہ طاہر اشرفی صاحب نے ہمیں جوائن کیا. علامہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. علامہ صاحب, دن بدن بھارت کے اندر مسلمانوں کے لیے اور اقلیتوں کے لیے زمین تنگ ہوتی جا رہی ہے. دنیا نفرت آمیز پیغامات بھی بھیجتی ہے, انہیں شدید ناپسندیدگی کا اظہار بھی بھیجتی ہے, لیکن اس کے باوجود بھارت میں مودی حکومت کے یہ متعصبانہ رویے کم نہیں ہو رہے. کیا وجہ سمجھتے ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم. دیکھیں, دنیا پر یہ واضح ہو گیا ہے کہ جب سے کی حکومت آئی ہے ہندوستان میں, جو کچھ مسلمانوں کے ساتھ ہی نہیں باقی لوگوں کے ساتھ اس وقت صورتحال بھارت میں جس نہج پر پہنچی ہے, آپ بھی بخوبی اس سے ادراک رکھتے ہیں. تو ایسی صورتحال میں مسلمانوں کے لیے راستہ کیا بچے گا بھارت میں رہنے کا؟ دیکھیں, اس وقت بھارت میں ایک جنگی جنون اور ایک ہندو انتہا پسند ایکسٹریمسٹ گورنمنٹ, اور جو ان کا پرائم منسٹر ہے وہ ایک انتہائی گھٹیا قسم کا وہ ہے پرائم منسٹر, اور وہ صرف چاہتا ہے اس کو ہندو اور ہندو اسٹیٹ بنانے کے چکر میں لگا ہوا ہے, جس کی وجہ سے یہ پرابلمز ہو رہی ہیں. اب جس طریقے سے یہ واقعہ ہوا ہے, اور اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ایک مذہبی انتہا پسندی کا, کہ اگر آپ نے نعوذ باللہ آپ اگر اپنے پروفٹ کے بارے میں کوئی ایسی غلط بات کی ہے, تو کم از کم آپ کو اتنا ہونا چاہیے کہ آپ ان کی دل آزاری کے بجائے آپ دلجوئی کریں اور ان سے معذرت کریں, اور ہجوم کو پرامن طریقے سے منتشر کریں, بجائے اس کے کہ آپ فائرنگ کریں اور اس کے بعد 3 مسلمانوں کو اور مار دیں, جس سے اور زیادہ جذبات مجروح ہوں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ بالکل کسی لحاظ سے بھی ایک ہندو اسٹیٹ بنا دی ہے, اور یہاں منورٹی کی کوئی جگہ نہیں ہے, چاہے وہ مسلمان ہوں یا کرسچنز ہو, سکھ ہوں. انہوں نے 200 کے قریب وہاں پر جو ہے چرچ چل رہے ہیں, پھر سکھوں کے گولڈن ٹیمپل میں انہوں نے حملے کیے. تو اس وقت یہ بڑی خطرناک سچویشن ہے, اور پاکستان کی حکومت کو بہت سختی کرنے کی ضرورت ہے کہ ان کا کوئی نہ کوئی حل نہیں.
پاکستان فیڈریشن اٹلی کے تحت اطالوی دارالحکومت روم میں بھارتی غیر قانونی زیر قبضہ جموں و کشمیر کی آئینی حیثیت تبدیل کرنے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرے میں اٹلی بھر سے کمیونٹی نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تفصیلات تنویر ارشاد کی اس رپورٹ میں۔ کشمیر سے رشتہ کیا ہم چھین کے لیں گے آزادی، ہم چھین کے لیں گے آزادی، ہم چھین کے لیں گے آزادی۔ یوم استحصال کشمیر کے موقع پر پاکستان فیڈریشن اٹلی کی جانب سے دارالحکومت روم میں کشمیر پر گزشتہ سال 5 اگست سے جاری کرفیو مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کو تبدیل کرنے کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا گیا۔ مظاہرین نے پلے کارڈ اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف نعرے درج تھے۔ مظاہرے میں تحریک کشمیر اٹلی، پاکستان کشمیر کمیونٹی اٹلی، پراتو ایسوسی ایشن سمیت مختلف تنظیموں کے نمائندگان نے بھرپور شرکت کی۔ کشمیر انشاءاللہ پاکستان بنے گا۔ مظاہرے سے دیگر مقررین نے خطاب کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ اقوام متحدہ کشمیر پر ہونے والے مظالم کا فوری نوٹس لے اور اپنی قراردادوں پر عمل درآمد کرانے کے لیے دباؤ بڑھائے۔ مسلم لیگ نون گلف اور یو اے ای کے نئے عہدیداران کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ نون لیگ گلف کے صدر چودھری احسان الحق باجوہ کی صدارت میں ہونے والی پریس کانفرنس میں لیگی رہنماؤں کا کہنا تھا کہ وہ نواز شریف، شہباز شریف اور اسحاق ڈار کی قیادت میں متحد ہیں۔ مزید احوال سید مدثر خوشنود کی اس رپورٹ میں۔ مسلم لیگ نون یو اے ای کے سابق صدر چودھری الطاف حسین کی وفات کے بعد قائد نون لیگ نواز شریف اور صدر شہباز شریف کی ہدایت پر اسحاق ڈار کی جانب سے نوٹیفکیشن جاری کیا گیا جس میں یو اے ای اور گلف کے نئے عہدیداران کی تقرریاں کر دی گئیں۔ مسلم لیگ نون گلف اور یو اے ای کے نو منتخب عہدیداران چیئرمین محمد غوث قادری، صدر غلام مصطفیٰ مغل اور دیگر نے گلف ریجن کے صدر ایم این اے چودھری احسان الحق باجوہ کی صدارت میں مشترکہ پریس کانفرنس کی اور پارٹی میں دڑار کی خبروں کو زائل کر دیا۔ تمام رہنماؤں نے پارٹی قیادت کے فیصلوں کو تسلیم کرتے ہوئے نون لیگ کے لیے کام کرنے کے عزم کا اظہار کیا۔ اس موقع پر مسلم لیگ نون گلف کے صدر چودھری احسان الحق باجوہ کا کہنا تھا کہ نون لیگ یو اے ای کے تمام عہدیداران ایک پلیٹ فارم پر ہیں اور پارٹی قیادت کا فیصلہ تمام دوستوں نے منوان قبول کیا ہے، وہ خوش آئند ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ یو اے ای کے تمام عہدیداران ایک پلیٹ فارم پر ہیں، ہم اکٹھے ہیں اور میرے قائد میاں محمد نواز شریف، میاں شہباز شریف اور اسحاق ڈار صاحب کا جو فیصلہ ہے وہ منوان ہم نے تمام دوستوں نے قبول کیا اور میری یہ بھرپور خواہش ہوگی کہ میں تمام دوستوں کو اکٹھا کر کے لے کے چلیں اور ہم ملک پاکستان کی خیر چاہتے ہیں اور اپنے قائد کے ویژن میاں محمد نواز شریف کے ویژن کو انشاءاللہ آگے لے کے چلیں گے۔ ہم تمام اکٹھے ہیں، کوئی دوسری بات نہیں ہے۔ ایک ایم پی او سینئر رہنما مسلم لیگ نون یو اے ای آزاد علی تبسم نے تمام نو منتخب عہدیداروں کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ قیادت کے فیصلے کے ساتھ ہیں۔ جہاں پہ جمہوری پارٹیاں ہوں گی، جمہوری لوگ ہوں گے تو وہاں پہ اختلاف رائے بھی ہوتا ہے اور یہ جمہوریت کا حسن ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اختلاف رائے کے باوجود ہم چونکہ اپنے قائدین پر اعتماد کرتے ہیں، ہمیں پتہ ہے کہ ہمارے قائد جو ہیں ہمارے ملک کو آگے لے کے جائیں گے، تو اسحاق ڈار صاحب نے جو یو اے کی تنظیم یا گلف کی تنظیم کے حوالے سے فیصلے کیے ہیں، اسحاق ڈار صاحب بھی ہمارے قائد ہیں، ہم ان کے فیصلوں کو مانتے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ تنظیم جو ہے باقاعدہ ان کے فیصلوں کو تسلیم کرتے ہوئے مسلم لیگ کی ترقی کے لیے، مسلم لیگ کی بہتری کے لیے کام کرے گی۔ پریس کانفرنس کے دوران چودھری احسان الحق باجوہ نے یقین دہانی کرائی کہ چیئرمین مسلم لیگ نون یو اے ای محمد غوث قادری کے خلاف انتخابی کیمپین کے دوران کیا جانے والا پروپیگنڈا پر نوٹس لیا جائے گا اور تمام کارکنان کے تحفظات دور کیے جائیں گے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ سید مدثر خوشنود، دبئی، متحدہ عرب امارات۔ مسلم ویمن فیڈریشن ایسوسی ایشن کی جانب سے تھائی لینڈ کی ملکہ کی 88ویں سالگرہ کی تقریب منعقد کی گئی جس میں اوورسیز پاکستانیز تھائی ایسوسی ایشن کے صدر عبدالغفار وارسی، جنرل سیکرٹری محمد اظہر ورک اور ایگزیکٹو کمیٹی نے شرکت کی، جبکہ پاکستانی سفارت خانے سے ویزا کاؤنسلر ہمایوں مجتبیٰ شریک ہوئے۔ تفصیلات عمران یوسف کی اس رپورٹ میں۔ تقریب کے دوران تھائی لینڈ کے مختلف شہروں سے آئی ہوئی مسلم ویمن فیڈریشن کی خواتین کو ان کی خدمات کے اعتراف کے طور پر اسناد تقسیم کی گئیں۔ تقریب کے مہمان خصوصی اور انتظامیہ نے عبدالغفار وارسی اور ہمایوں مجتبیٰ کی شرکت کو خوب سراہا اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ تقریب کے اختتام پر ملکہ کی صحت اور ملک کی خوشحالی و ترقی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ اسکاٹ لینڈ گلاسکو کی معروف کاروباری شخصیت چودھری جمیل مقبول نے عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا جس میں گلاسکو کی سماجی و سیاسی شخصیات سمیت پاکستانی کمیونٹی نے شرکت کی۔ خالد وارسی کی یہ رپورٹ دیکھیے۔ لاک ڈاؤن کے مشکل وقت سے باہر نکلتے ہی دنیا بھر کی طرح اسکاٹ لینڈ کے مختلف شہروں میں بھی عید ملن پارٹیز کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ گلاسگو میں بھی اسکاٹ لینڈ کی معروف سماجی و کاروباری شخصیت چودھری جمیل مقبول کی طرف سے عید ملن پارٹی کا اہتمام کیا گیا جس میں لوگوں نے بڑے جوش و خروش سے شرکت کی۔ عید ملن پارٹی میں شرکاء کا کہنا تھا کہ دیار غیر میں اس قسم کی عید ملن پارٹی سے اپنے وطن کی یاد آتی ہے اور ایسے لگتا ہے جیسے ہم اپنے ہی ملک میں عید کی خوشیاں منا رہے ہیں۔ یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں جمیل پارٹی والوں کی دعوت پر، انہوں نے باربیکیو کا اہتمام کیا، موسم
प्रोग्राम भी अच्छा था और कोविड-19 के बाद काफ़ी अरसे बाद इज्तिमा जो है वो मुनक्कद होना शुरू हुए हैं। मिल बैठने का बहाना बनाया और ये नहायत ही बहुत ही शानदार इन्होंने प्रोग्राम सजाया। अल्लाह ताला इस तरीके से सब तमाम साथियों को जमा होने की सआदत इन्होंने नसीब हुई है। बारबेक्यू का इत्माम किया हुआ है, ग्लासगो के चीज़ा चीज़ा जो लोग हैं उनको यहाँ पर इनवाइट किया हुआ है और तमाम लोगों को यहाँ पर मिल बैठने का कोविड-19 के बाद ये पहला मौका है। लॉकडाउन खुलने के बाद अब लोगों का मुख्तलिफ पार्टीज में शिरकत का रुझान बढ़ा है। लोगों में कोरोना वायरस की वजह से पाए जाने वाले खौफ में खातिर खा कमी वाक़या हुई है। तकरीब के आखिर में शुरका ने ईद मिलन पार्टी के मेज़बान का शुक्रिया अदा किया और मेहमानों की पाकिस्तान की रिवायती खानों से तवाज़ो की गई। दियारे घर में बसने वाले ओवरसीज़ ने अपनी काबिलियत और हुनरमंदी का लोहा मनवाया, वहीं वतन अजीज़ के वक़ार और तशख़्ख़ुस को भी बुलंद किया। इन ख़यालात का इजहार वज़ीर आला पंजाब शिकायत सेल के चेयरपर्सन महनाज सईद ने इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए किया। तफसीलात खावर राजा की इस रिपोर्ट में। वज़ीर आला पंजाब शिकायत सेल की चेयरपर्सन महनाज सईद ने विल्वरहैम्पटन में एक इफ्तिताही तकरीब में बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। इस मौका पर खिताब करते हुए उनका कहना था कि दियारे गैर में रहने वाले ओवरसीज़ ने अपनी काबिलियत और हुनरमंदी से जहाँ मकामी मुआशरे में नेक नामी कमाई है, वहीं वतन अजीज़ के वक़ार और तशख़्ख़ुस को भी बुलंद किया। कारोबार से लेकर सियासत तक हर मैदान में ओवरसीज़ कम्यूनिटी ने अपनी लियाकत का लोहा मनवाया। आप जब किसी अपने मुल्क से अलावा होते हैं और वहाँ पे आपको अपने अपनाहियत सी कोई चीज़ मिले, स्पेशली खाना, तो कल हो सकता है कि हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब आए, कल हो सकता है कि पार्टी का कोई हाई अथॉरिटी यहाँ पर आए, नून लीग का कोई आए। इससे ये होगा कि यहाँ की लोकल कम्युनिटी को एक ऐसी जगह मिली है जहाँ से लोगों की मसाइल जो हैं पाकिस्तान की हाई जो कमान है उन तक पहुँचने की हमने बेहतरीन जगह प्रोवाइड की है। इसमें हमने यहाँ पर किसी पार्टी के लिए नहीं, नाम भी किसी मखसूस किसी बंदे के लिए, हमने ये किया है कि ऐसा प्लेटफॉर्म दिया है जहाँ से तमाम पार्टियों के लोग, जो भी लीडर यहाँ आएगा वो अपना पैगाम देगा। उन्होंने कहा कि नौजवान नस्ल को मुस्बत और तामीरी